हुकूमत ने अवाम पर एक बार फिर पेट्रोल बम गिरा दिया। एक दिन पहले ही कीमतों में इजाफा। पेट्रोल 6 रुपये 51 पैसे और हाई स्पीड डीजल 19 रुपये 39 पैसे फी लीटर महंगा। पेट्रोल की नई कीमत 399 रुपये 86 पैसे मुकर्रर। डीजल 399 रुपये 58 पैसे फी लीटर हो गया। नोटिफिकेशन जारी। डीजल पर फी लीटर 28 रुपये 69 पैसे लेवी आयद। पेट्रोल पर लेवी की शरह में 3 रुपये 88 पैसे फी लीटर कमी। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने किराए 5% बढ़ा दिए। आवाम फट पड़े। टैक्सों में कमी और सब्सिडी का मुतालबा। महंगाई पे महंगाई हो रही है, हर चीज समझ से बाहर है, बहुत मुश्किल है सरवाइव करना यहाँ पे। ऐसे रोज का जो 1000 रुपए कमाते हैं, 500 रुपए का पेट्रोल है, 500 रुपए खाने के देगा, किराए के देगा, बिजली के देगा, गैस के देगा, किस किस को देगा। पेट्रोल महंगा हो गया है, इसका मतलब जो है ना हर एक चीज महंगा हो गया है। ये सिर्फ पेट्रोल ही नहीं बढ़ रहा, समझने इंसान का खून बिक रहा है। वज़ीर आज़म का मौशी तौर पर कमजोर तबके को रिलीफ की फराहमी का तसलसल बरकरार रखने का फैसला। मोटरसाइकिलों, पब्लिक और गुड्स ट्रांसपोर्ट के लिए सब्सिडी में 1 माह की तोसी। शहबाज शरीफ की मुसाफिर और माल बरदार गाड़ियों के किराए में इजाफा रोकने की हिदायत। सिंध हुकूमत ने मोटरसाइकिल मालिकान के लिए टारगेटेड फ्यूल सब्सिडी में तोसी कर दी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं मोटरसाइकिल मालिकान रियायत का मजीद फायदा उठा सकते हैं। सिंध हुकूमत ने फी मोटरसाइकिल 2000 रुपए सब्सिडी का ऐलान किया था। ईरान अमरीका जंग। पाकिस्तान में गैस का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। वजारत पेट्रोलियम का मुल्क भर में नए गैस कनेक्शन बंद करने का फैसला। पाबंदी घरेलू और कमर्शियल सारिफीन दोनों पर होगी। हुक्काम के मुताबिक 2 हफ्ते बाद सूरत हाल बेहतर हुई तो दोबारा दरखास्तें जमा की जाएंगी। अगर आबनाए हुर्मुज़ ना खुली तो मुस्तकिल पाबंदी का फैसला भी किया जा सकता है। Iran is dying to make a deal. I can only tell you that. I don't want to get into the, but they cannot be nuclear. Other than that, but their Navy's gone, their Air Force is gone. Every ounce of any form of equipment practically is gone. मुल्क समेत चंद लोग ही ईरान से मुज़ाकरात की तफसीलात जानते हैं। तेहरान मुआहदा करने के लिए बेताब है। अमरीकी सदर का दावा। मीडिया से गुफ्तगू में कहा ईरान एटमी हथियार नहीं रख सकता। तेहरान की जोहरी सलाहियत और 90% मिसाइल फैक्ट्रियां तबाह कर दी। मईशत भी तबाही के दहाने पर है। देखते हैं ये सब कुछ कब तक चलेगा। ईरान के फीफा वर्ल्ड कप खेलने पर कोई एतराज नहीं। डोनाल्ड ट्रंप का एक बार फिर पाक भारत जंग बंद कराने का तस्करा। बोले जंग के दौरान 11 तैयारी गिराए। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा मैंने 3 से 5 करोड़ जानें बचाई। जौहरी और मिसाइल प्रोग्राम की मुकम्मल हिफाजत करेंगे। एटमी प्रोग्राम खत्म करने की अमरीकी ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी। ईरानी सुप्रीम लीडर का 2 टोक पैगाम। मुज्तबा खामनाई ने कहा खलीज फारिस का मुस्तकबिल अमरीका के बगैर रोशन होगा। हजारों मील दूर बैठकर फसाद बर्पा करने वालों की जगह पानियों की तह में है। अमरीका शर्मनाक नाकामी के बाद नए मुहाज खोल रहा है। ईरानी सदर ने कहा आबनाए हुर्मुज़ हमारी कौमी शनाख्त है। अमरीकी नाकाबंदी नाकामी से दोचार होगी। बैनुल-अक़वामी पानियों में कोई किसी पर दबाव नहीं डाल सकता। नाकाबंदी इलाकाई इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचाने के मुतरादिफ करार। ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने से रोकने की पोजीशन मजबूत। फौजी अहदाफ इंतहाई मौसर अंदाज में हासिल किए। तेहरान की दिफाई सलाहियतें बड़े पैमाने पर बहाल करने के काबिल नहीं रहे। अमरीकी वज़ीर दिफा पीट हेगसेथ का सेनेट आर्म्ड सर्विसेज कमेटी के सामने बयान। ईरान तनाज़े के 60 दिन मुकम्मल होने पर कांग्रेस में सवालात। दिफाई हिकमत अमली और जंगी अखराजात पर सख्त पूछगछ। भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दों पर जमीन तंग। खैबर पख्तूनख्वा में पाक अफगान सरहद पर दरअंदाजी की 2 कोशिशें नाकाम। 13 खवारिज हलाक। जिला मोमन में 8 और जिला शिमाली वज़ीरिस्तान में 5 खवारिज अंजाम को पहुंचे। ISPR के मुताबिक फितनाल खवारिज के दहशतगर्द पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। अफगान सरजमीन पाकिस्तान में दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है। दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे का आज़म। जंग बंदी के बावजूद इसराइल की दहशतगर्दी जारी। जनूबी लबनान पर वहशियाना बमबारी। 28 शहरी शहीद। हिज़्बुल्लाह के जवाबी हमले में इसराइली फौजी मारा गया, 1 जख्मी। गजा के मजलूम अवाम की इमदाद के लिए आलमी समूद फ्लोटेला को बैनुल-अक़वामी पानियों में रोकना गैर कानूनी इक़दाम।
عالمی برادری اسرائیلی خلاف ورزیوں کا نوٹس لے، غزہ کی ناکہ بندی ختم کرائے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا بیان۔ پاکستان سمیت 11 ممالک کا مشترکہ بیان بھی جاری۔ اسرائیلی اقدام کی مذمت۔ استنبول میں مظلوم فلسطینی عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے ہزاروں افراد کا مظاہرہ۔ وائٹ ہاؤس ڈنر فائرنگ کیس واقعے کی مزید سی سی ٹی وی فوٹیجز سامنے آ گئی۔ ملزم کو ہوٹل کے مختلف مقامات پر آتے جاتے دیکھا جا سکتا ہے۔ ملزم کی بندوق اٹھا کر بھاگتے، فائرنگ کرتے مناظر بھی کیمرے کی آنکھ میں محفوظ۔ ملزم پولیس کی حراست میں رہے گا، عدالت کا حکم۔ پروسیکیوٹر کے مطابق ملزم نے حملہ باقاعدہ منصوبہ بندی سے کیا، وہ معاشرے کے لیے خطرہ ہے۔ بے گھر پاکستانیوں کے لیے وزیر اعظم کا انقلابی اقدام۔ وزیر اعظم اپنا گھر پروگرام کا اجرا۔ میاں شہباز شریف نے کامیاب امیدواروں میں چیک تقسیم کیے۔ 20 سال کے لیے 1 کروڑ روپے تک قرضہ دیا جائے گا۔ رقم سے 10 مرلے تک گھر خریدا جا سکے گا۔ پہلے 10 برس میں 5% فکسڈ مارک اپ، اگلے 10 برس میں نارمل مارک اپ ہوگا۔ 25 لاکھ قرض لینے والوں کو ماہانہ 16,499 روپے قسط ادا کرنا ہوگی۔ 50 لاکھ پر 32,997، 75 لاکھ پر 49,497 اور 1 کروڑ روپے قرض پر 65,996 روپے ماہانہ قسط ادا کرنا ہوگی۔ قرض لینے کے لیے شناختی کارڈ ہولڈر کا کسی بھی بینک سے مقروض نہ ہونا لازم قرار۔ 10 مرلے تک گھر بنایا جا سکے گا۔ یہ 5 مرلے بھی ہو سکتے ہیں، یہ 7 مرلے بھی ہو سکتے ہیں۔ 1 کروڑ روپیہ قرضہ ملے گا، 20 سال اس کی مدت ہے، مارک اپ 10 سال 5% ہے، اور اگلے 10 سال جو ہے وہ مارکیٹ ریٹ۔ اپنا گھر پروگرام کے تحت 10 مرلے تک گھر خریدا جا سکے گا۔ یہ 5 مرلہ بھی ہو سکتا ہے اور 7 مرلہ بھی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا تقریب سے خطاب۔ کہا پروگرام پورے ملک کے لیے ہے۔ پہلے سال 50,000 گھروں کا ہدف، آئندہ 4 سال میں 5 لاکھ گھر بنائے جائیں گے۔ پروگرام کے لیے 321 ارب روپے کی فنانسنگ مختص۔ اچھا کام کرنے والے بینکوں کو شاباش دیں گے۔ جو بینک لیڈ لیں گے وہ ہمارے سروں کے تاج ہوں گے، جو پیچھے ہٹیں گے وہ خیر کی توقع نہ رکھیں۔ منصوبہ پاکستان کے کروڑوں لوگوں کے لیے انتہائی اہم۔ اس سے انڈسٹری اور کاروبار چلے گا، خوشحالی کے دروازے کھلیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کچے میں 23 ارب روپے کے ترقیاتی منصوبوں کا اعلان۔ 14,500 ایکڑ سرکاری اراضی کچے کے لوگوں کو دینے کا حکم۔ مریم نواز کا کہنا ہے کہ ترقی اور خوشحالی ہر فرد کا حق ہے۔ کچے کو محفوظ، مثالی اور بہترین علاقہ بنائیں گے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری بولیں، کچے کا علاقہ دوبارہ دہشت گردوں کے حوالے نہیں کیا جائے گا۔ پاک چین اسٹریٹجک شراکت داری میں اہم سنگ میل عبور۔ چین نے ہنگور کلاس کی پہلی آبدوز PNSM ہنگور کی کمیشننگ کی تقریب۔ صدر مملکت آصف زرداری کی شرکت۔ کہا پاکستان خود مختاری کے دفاع، بحری مفادات کے تحفظ کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے۔ چیف آف نیول سٹاف ایڈمرل نوید اشرف کا بھی خطاب۔ کہا اہم بحری راستوں کی بندش عالمی تجارت اور توانائی ترسیل کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی تاریخی کامیابی پر قوم اور پاک بحریہ کو مبارکباد۔ کمبوڈیا میں پھنسے 84 پاکستانیوں کو جلد لایا جائے گا۔ کمبوڈین حکام نے لیگل چارجز ختم کر دیے۔ شہریوں کی حفاظت اور محفوظ واپسی اولین ترجیح ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا بیان۔ کہا صومالی حکام کی بھی بحری قزاقوں کے ہاتھوں یرغمالی بنائے گئے 11 پاکستانی شہریوں کی بازیابی کے لیے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی۔ مغویوں میں حسین یوسف بھی شامل، اہل خانہ غم سے نڈھال۔ کینیڈا میں فیفا اجلاس کے موقع پر فلسطینی فٹ بال فیڈریشن کے صدر کا اسرائیلی فٹ بال فیڈریشن کے نائب صدر سے ہاتھ ملانے سے انکار۔ جبریل رجوب نے کہا جب دوسرا فریق کسی مجرم کی نمائندگی کر رہا ہے تو اس کے ساتھ ہاتھ کیسے ملا سکتا ہوں؟ یہ ہمارے لیے ناقابل قبول ہے۔ عالمی سطح پر فلسطینی عوام کے درد کو نہیں سمجھا جا رہا۔ اسرائیل کو فورم سے خارج کرنے کا مطالبہ۔